अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग तसद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, जजेस साहिबान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये कहा है कि आप इंतखाबात की तैयारी करें, इलेक्शन की तैयारी करें। और ये सुप्रीम कोर्ट जो है, इसमें अभी जो है एक बड़ी तब्दीली होने जा रही है, एक आईनी तरमीम भी आ रही है, और उसके साथ साथ जो एक नए चीफ जस्टिस है उनकी तकर्री भी की जाएगी 25 अक्टूबर को। तो इस सूरत हाल में ये चीज़ आई है सामने के जो जजेस साहिबान हैं वो तरीके से आपको है जी आप इलेक्शन की तैयारी करें। ये इलेक्शन की तैयारी जो है वो उस पे क्यों कहा गया है? सुप्रीम कोर्ट के पास इस वक्त ऐसे कौन से मामलात हैं जिनमें जो है इस किस्म का फैसला आ सकता है, क्योंकि 187 जो है आपने देखा होगा एक बड़ी वसी और जो है अरीज किस्म की जुरिस्डिक्शन देता है सुप्रीम कोर्ट को, उसमें कोई भी फैसला कर सकते हैं, लेकिन मामला जो है उसके सामने कोई होना चाहिए, कोई छोटा मोटा मामला भी हो तो उसको एक्सपैंड किया जा सकता है 187 की जो है कॉन्टेक्स्ट में। इसकी आपको तफसीलात बताएंगे, लेकिन अभी तक अगर आप ये चैनल रिपोर्टिंग सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। नजर सुप्रीम कोर्ट ने जो है गुज़िश्ता दिनों जो एक मखसूस नशिस्तों का जो तफसीली फैसला दिया था, उसमें उनका ज़्यादा जोर था वो ये था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो नाकाम रहा है अपना जमहूरी अमल, जो अपना जमहूरी किरदार है, जमहूरी अमल का जो अपना उसका किरदार होता है डेमोक्रेसी में, जो इलेक्शन कमीशन का जो रोल होना चाहिए वो उसको अदा करने में नाकाम रहा है। मैंने अपने एक वीलॉग में जब ये फैसला आना था उससे कबल जो है मैंने बताया था कि ये अभी फैसला आ रहा है, उसकी कुछ दो चार चीज़ें भी जो है मैंने बता दी थी। ज़ाहिर बात है सारा तो नहीं मैं बता सकता, क्योंकि सारा तो मैंने को याद भी नहीं रहता, और उसके सारी पॉइंट्स पता भी नहीं चलते। कुछ चीज़ें जो है पता चली थी, मैंने आपको फैसला आने से बतानी ही आपके साथ, फैसला आने से कबल ही जो है मैंने आपके साथ शेयर कर दी थी। क़य्यूम सिद्दीकी साहब के प्रोग्राम में भी जो है मैंने कुछ चीज़ें बताई थी, जिसमें एक जो मैंने बताया था कि इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी जो है वो उनका एक बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन जो है वो आएगा उसमें। और फिर जब वो फैसला आया, उसकी एक अंग्रेजी की कापी आई, फिर उसके बाद में जो है वो एक उर्दू की जो है वो कापी आई। उस उर्दू की कापी में जो है वो जो बता रहा हूँ कि जो लिखा हुआ उसमें ये लिखा था कि एक जो पैराग्राफ है 113, उसके ऊपर एक हेडलाइन दी गई है कि कमीशन, ये इलेक्शन कमीशन का लिखा है ना, कि बतौर जामिन जमहूरी अमल अपना किरदार अदा करने में नाकाम रहा। और उसमें ये उर्दू की जो जजमेंट है उसको मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। उसमें लिख रहा है कि हम इस बात पर जोर देना जरूरी समझते हैं कि कमीशन एक आईनी इंतजामी इंतखाबी इंतजामी इदारे के तौर पर महज एक इंतजामी इदारा नहीं, बल्कि जमहूरी अमल का एक बुनियादी जामिन इदारा है, जिसकी आईनी हैसियत हुकूमत की चौथी शाख की तरह है। जमहूरी इंतखाबी अमल के मरकजी सतून के तौर पर कमीशन को एक जामिन इदारे और गैर जानिबदार निगरान के तौर पर यह जिम्मेदारी सौंपी गई है कि वो इंतखाबात की शफाफियत और इंसाफ को यकीनी बनाए, ताकि अवाम का इंतखाबी निज़ाम पर एतमाद बरकरार रहे। यह मुंतखब नुमाइंदों की कानूनी हैसियत और सियासी निज़ाम के इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है। कमीशन को जमहूरी असूलों और इंतखाबी अमल की सालमियत को बरकरार रखना चाहिए, ताकि इंतखाबात वाकई अवाम की मर्जी की अक्कासी करें। इस तरह कौम के जमहूरी ढांचे को महफूज रखा जा सके। बदकिस्मती से मौजूदा केस के हालात में ये जाहिर होता है कि कमीशन साल 2024 के आम इंतखाबात में इस किरदार को पूरा करने में नाकाम रहा। इसके बाद इन्होंने उसके 114 जो उसका पैराग्राफ है उसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो है वो सीटों का जो तनाज़ा था उसके हवाले से बात की, फिर पेशावर हाई कोर्ट के हवाले से भी जो है उन्होंने बात की। अब मैं जो आपको बताना चाह रहा था कि ये चीज़ जो है वो इस फैसले में इस्टेब्लिश की गई है कि जो साल 2024 के इंतखाबात हैं, इलेक्शन कमीशन ने जो है वो दुरुस्त नहीं कराए, यानी कि इस जजमेंट ने वो इंतखाबात जो है उनको कंट्रोवर्शियल जो है वो आप कह सकते हैं कि मुतनाज़ा जो है वो बना दिया है। और अब जो कुछ मेरी अभी कुछ देर कबल जो है वो क़य्यूम सिद्दीकी साहब है, उनसे भी बात हुई, एक दो और जो है जो अदालती मामलात को समझते हैं लोग, उनसे भी मेरी बात हुई। तो उस पे भी मैंने पूछा ये कौन से केसेस है, क्योंकि पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि ये जो जजों की हवाले से मैंने बात की है, ये आज जो हमें भी कुछ जो है आगे पीछे से चीज़ें पता चलती है, लेकिन जो पंजाब असम्बली के स्पीकर हैं मलिक अहमद,
خان انہوں نے جو ہے وہ آج پریس کانفرنس میں یہ بات کہی ہے کہ جو اراکین جوڈیشری ہیں انہوں نے سپریم کورٹ کا نام نہیں لیا، انہوں نے سیدھا سیدھا یہ کہا ہے کہ ایک غیر مبہم سے انداز میں انہوں نے کہا جی کہ یہ اراکین جوڈیشری جو ہے انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی کو کہا ہے کہ آپ الیکشن کے لیے تیار رہیں اور ان کے پاس اس بات کے ثبوت بھی ہیں۔ تو یہ جو ہے ہمیں جو پتہ چلا وہ جو ججز صاحبان ہیں بعض انہوں نے یہ پیپلز جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کو یہ کنوے کیا ہے کہ آپ کا کیس بڑا اسٹرانگ ہے اور اس حوالے سے کوئی فیصلہ آ سکتا ہے۔ اور یہ جو چیزیں ہیں پاکستان میں قیوم صدیقی صاحب جو ہیں وہ جب ان سے بات کی انہوں نے کہا نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو ڈیموکریسی ہے، یہ تو الیکشن ایکٹ ہے اور یہ کانسٹیٹیوشن ہے۔ وہ مجھے وہ تھوڑے سے الیکشن لاز بتانا شروع کر دیے۔ میں نے کہا جی دیکھیں یہ 187 میں جو ہے وہ انہوں نے سنی اتحاد کونسل کی پٹیشن پر پی ٹی آئی کو سیٹیں دے دی ہیں، یہاں پر کیا نہیں ہو سکتا، یہاں پر یہ تو وہ ملک ہے، یہ تو وہ عدالتیں ہیں جہاں پر جو پاکستان تحریک انصاف نے جب اسی طرح نومبر کا تھا غالباً 2017 کی بات ہے اور ایک لاک ڈاؤن کی کال دی، وہ لاک ڈاؤن کی کال جو ہے وہ ناکام ہو گئی، کسی وہ نہیں آ سکے تھے، کے پی سے بندے نہیں آ سکے تھے، یہاں پر جو ہے انہوں نے ایک کرفیو لائک سچویشن تھی، تو وہ جب لاک ڈاؤن ناکام ہو رہا تھا تو اس وقت آصف سعید کھوسہ صاحب جو تھے جسٹس آصف سعید کھوسہ انہوں نے عمران خان جو ان کو ٹیلی فون کر کے کہا کہ آپ پٹیشن کریں، ہم آپ کا جو ہے وہ معاملہ ٹھیک کرتے ہیں اور بندوبست کرتے ہیں نون لیگ کی حکومت کا۔ عمران خان صاحب نے یہ بات ایک انٹرویو میں کہی ہے ٹی وی میں کہ مجھے تو آصف سعید کھوسہ نے کہا کہ بھئی آپ پٹیشن لے کے آئیں تو ہم آپ کو جو ہے وہ ریلیف دیں گے۔ تو اس پہ یہ ہوا کہ جب وہ پٹیشن لے کے گئے تو اس پہ پھر پاناما کا کیس نکل آیا اور پاناما سے جو ہے وہ پھر آگے مزید اکاؤنٹیبلٹی کے جو ہے وہ 4 کیسز نکل آئے، عمران نواز شریف نے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا، اچھا بنا ملک چل رہا تھا اور اس کو جو ہے ابھی تک وہ جو سپریم کورٹ نے وہ ایک ضرب پہنچائی تھی وہ ڈیموکریسی کو، پاکستان کے جو ڈیموکریٹک پروسیس تھا اس کو، ابھی تک ملک جو ہے وہ اس سے نہیں نکلا، آج بھی جو جو یقینی سی صورتحال ہے، آج بھی جو ہے اس طرح کی جو انسرٹنٹی ہے، جو اکنامک کرائسس ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جو ذمہ داری ہے یہ اس ججمنٹ پہ جاتی ہے۔ تو خیر یہ اس میں جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ انہوں نے پنجاب اسمبلی کے اسپیکر جو ہے انہوں نے یہ بات کی تھی، اس میں ایک تو یہ اس کے ابھی ریویو بھی جو ہے وہ آنا ہے، قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، اور جو نئے چیف جسٹس آئیں گے اور ان کے جو پریورٹی تو اور بھی چیزیں ہوں گی، لیکن یہ جو کیس ہے اس پہ اگر نظر ثانی کی جو ہے وہ درخواست آتی ہے تو اس کے ساتھ ایک عمران خان صاحب کی ایک پٹیشن جو ہے وہ پینڈنگ ہے، جس کے بارے میں وہ بڑا کہتے ہیں کہ یہ کیوں نہیں لگائی جا رہی، وہ ان کی جو پٹیشن ہے وہ مبینہ فراڈ ہے جو الیکشن کا، وہ اس کے خلاف انہوں نے کی تھی اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جی الیکشن جو ہے یہ بڑی دھاندلی زدہ ہے، ان کو کالعدم قرار دیا جائے۔ تو اگر وہ معاملہ جو ہے وہ ٹیک اپ ہوتا ہے تو پھر تو سمجھے کہ جو میں آپ کو چیز بتا رہا تھا اس میں وہ واضح زیادہ جو ہے اس کا کیا رزلٹ آئے گا، کیا فیصلہ آئے گا، وہ یہی ہوگا کہ جو اسپیکر جو ہے پنجاب اسمبلی نے بات کی تھی، اس میں ایک ہمارے جو دوست ہیں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جوڈیشری میں بعض لوگ جو ہے وہ فری میسن ایک تنظیم ہے اس سے بھی ان کا تعلق ہے، اور یہ ان کا کام یہ ہے کہ یہ کسی بھی ملک میں کہ حکومت گرانی ہو، جو بھی ہو معاملہ ہو، تو یہ بڑے ان کا جو ہے ایک بڑا بہت بڑا نیٹ ورک ہے وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ تو وہ جو جن شخص ایک جو صاحب ہیں جن کا تعلق انہوں نے بتایا کہ فری میسن سے، انہوں نے کسی جگہ پر کچھ جو ہے ان کے کچھ دوست تھے ان کو بتایا تھا کہ دیکھیے ہم ملک کو جو ہے وہ آئندہ کچھ مہینوں میں کدھر جو ہے وہ لے کے جائیں گے، اس کی ڈائریکشن ہی ہم چینج کر دیں گے۔ تو یہ اب آہستہ آہستہ وہ چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں کہ کس طریقے سے ڈائریکشن چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنی ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔